ओ भाई सो क्यों रहा है, वीडियो स्टार्ट है। कराची की मैनेजमेंट भी तो सो रही है स्टेडियम की। अच्छा यार, हाँ वीडियो में अस्सलाम वालेकुम, मैं अर्जुमंद रऊफ क्रिक 92 के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कल पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका का मैच हुआ है, उसमें कुछ ऑब्जर्वेशंस आई हैं सोशल मीडिया के ऊपर जो है ना, डिफरेंट लोगों के डिफरेंट फीडबैक्स आ रहे थे। मैंने जो खुद ऑब्जर्व किया है वो ये किया कि कराची और पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका का जो मैच चल रहा था उसमें मेरी ऑब्जर्वेशन ये रही है कि स्टेडियम के अंदर जो जाली के साथ नीचे वाली फ्रंट सिटिंग्स थी ना, वो ऑलमोस्ट खाली थी। अब उसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर डिफरेंट कमेंट्स, डिफरेंट पोस्ट वगैरह चल रहे थे, तो मैंने कुछ चीज़ें नोटिस की हैं कि यार इस पे क्या होना चाहिए। तो डिफरेंट मैंने कमेंट्स वगैरह जो है ना वो उठाए हैं, तो उस पर बात करते हैं। सबसे पहली बात तो ये थी कि यार एक इंटरनेशनल मैच हो रहा था काफ़ी अरसे बाद कराची के नेशनल स्टेडियम में, जहाँ कराची का नेशनल स्टेडियम जो है वो रेनोवेट हुआ है। हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक इंटरनेशनल मैच रेनोवेशन के बाद जो पहला मैच हो रहा है उसमें क्राउड अच्छा आएगा, बट अनफॉर्चुनेटली वहाँ पे जो क्राउड था वो ऑलमोस्ट जो है ना क्राउड हाफ ही था, मतलब फिल नहीं था स्टेडियम ना। तो इसकी वजूहात क्या हैं, तो डिफरेंट जो सोशल मीडिया के ऊपर डिफरेंट लोगों ने राय दी है, उस हवाले से बात करते हैं। अब उसमें हम बात करते हैं जी, हमारे पास कुछ कमेंट्स आए हैं। अब्दुल समद खान साहब हैं जिन्होंने कहा कि यार आप अपने थोड़े तरीके ठीक करें, मैनेजमेंट स्टाफ को ज़रा तमीज़ सिखाएं। एक तो कराची ग्राउंड उसका व्यू बिल्कुल नज़र नहीं आता, दूसरा जो बंदा ग्रिल के थोड़ा करीब भी जाता है, बाउंड्री के नज़दीक वाले किसी भी प्लेयर की वीडियो या पिक बनवाता है तो आपकी पुलिस वाले आ जाते हैं और ग्रिल तक भी नहीं और उस पर लाइक तस्वीर नहीं बनवाने देते ना। तो जाहिर है वो एक इतने सालों से अगर आप लोगों ने मैचेस की अपॉर्चुनिटी भी नहीं मिली, तो वो अगर कोई इंटरनेशनल प्लेयर सामने खड़ा है तो वीडियोस या इमेजेस बनवा रहे होते हैं, तो वहाँ की मैनेजमेंट उसको रेजिस्ट कर रही होती है कि यार वीडियो नहीं बनवानी, पीछे हट जाइए। वो इस वजह से भी ज़रा नीचे जो है ना ऑडियंस नहीं होती। दूसरा, यास्मीनुद्दीन अहमद साहब बात कर रहे हैं कि भाई मैच होना एक बड़ी अक्सरियत के लिए सज़ा से कम नहीं होता, सड़कें बंद हो जाती हैं, पार्किंग इतनी दूर है कि 1 से 2 किलोमीटर चलकर जाना होता है, फिर यूनिवर्सिटी रोड की शदीद ख़राब हालत, आम शहरी के लिए सिक्योरिटी के नाकिस इंतज़ामात। इस सूरत हाल में अक्सरियत ने जाना ही नहीं चाहती। मेरे बेटे पिछले साल एक मैच देखने गए थे, अब कहते हैं हम कभी भी नहीं जाएंगे। मतलब ये लोगों का एक्सपीरियंस ऐसा है। अब दूसरा जनाब ये कहते हैं तनवीर हुसैन रजा खेल साहब के, whenever there is a cricket match at Karachi Stadium, it's nothing short of a nightmare. More than half the roads get blocked, and since Karachi is both an industrial and education hub, जिसकी आबादी इस वक्त 4 करोड़ है, the roads are already in terrible condition. Like यार रोड्स का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना, इस पे वो बात की गई है कि रश बहुत हो जाता है और ट्रैफिक जैम हो जाती है। इसके अलावा तलहा बिन इरफान उस्मानी बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कुछ भी कर ले, ये मसला तब तक हल नहीं होगा जब तक कराची की जो लोकल मैनेजमेंट है वो इस पे गौर व फिक्र नहीं करती। इसमें उन्होंने खैर कहा है कि जी कराची में जो मैचेस हैं वो जुमा हफ्ता इतवार होने चाहिए। इसी हिसाब अब नेक्स्ट हैं हसन अदील साहब। उन्होंने कहा है कि जी 90% पीपल हैव बॉट द टिकट्स फॉर द चैम्पियन ट्रॉफी विच इज़ वाई द पीपल आर मोस्टली नॉट इंटरेस्टेड इन द ट्राई सीरीज़। ये काफ़ी लॉजिकल बात लगती है कि लोग इस इंतज़ार में है कि चैम्पियंस ट्रॉफी का मैच देखेंगे रेदर देन, ज़ाहिर है एक बिजी रूटीन होती है, लोगों ने जॉब्स पे जाना होता है, यूनिवर्सिटीज़ जाना होता है। तो ये एक जेन्युइन सी बात है कि लाइक चैम्पियंस ट्रॉफी के अंदर जो लोग हैं वो ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। तो ज़ाहिर है किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो ट्राई नेशन सीरीज़ भी देखे, फिर चैम्पियंस ट्रॉफी के मैचेस वगैरह भी देखे। तो डेफिनेटली लोगों की प्रायोरिटी यही रहेगी कि वो चैम्पियंस ट्रॉफी को देखें। तो इस वजह से भी हो सकता है कि रश जो है ना आपको ट्राई नेशन सीरीज़ में कम नज़र आ रही है। दूसरा जी, अम्माद हसन साहब कह रहे हैं कि यार लोग जो है वो प्रेफर करते हैं कि टीवी के ऊपर देखें रेदर देन वहाँ पे लाइव देखें, क्योंकि लोग ये जो मुख्तलिफ चीज़ें आई है ना कि यार अब फराज हाशमी साहब कहते हैं कि यार 2 किलोमीटर दूर जो है ना हमारी कार की पार्किंग होती है, कौन 2 किलोमीटर चल के जाए। और इसी तरह काफ़ी लोग उज़ैर शौकत साहब हैं, ताहिर यास्मीन, अजीम ख़ान, तो ये डिफरेंट लोगों की जो मेन कंक्लूड मैं करूँगा ना, लोगों का कंसर्न ये है कि यार एक तो सिक्योरिटी रीजंस हैं। आप स्टेडियम तक जाते जाते हमें 20 जगह रोका जाता है, चेकिंग की जाती है,
تو بندے ایک تو پیدل چل کے ذلیل ہو جاتے ہیں, دوسرا ان کی سیکیورٹی ہر ٹائم جو ہے نا آپ چیکنگ وغیرہ کرواتے رہیں. تیسرا کنسرن یہ ہے کہ یار وہاں پہ جب جاتے ہیں تو وہاں کوئی پکچر یا ویڈیو بنواتے ہوئے پولیس اور یہ ریزسٹنس شو کرتی ہے, جی پیچھے ہو جائیں, اس طرح یہ والے معاملات ہیں. تیسرا ایک چیز آپ نے نوٹ کی ہوگی, جو پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کا کل والا میچ ہوا ہے اس میں جو نیچے گرل وغیرہ لگی ہوئی تھی, اس وجہ سے بھی تھوڑا سا لوگوں کو نا ایک بیریئر سا فیل ہو رہا تھا, جس کی وجہ سے وہ فرنٹ کے اوپر سیٹس پہ نہیں بیٹھ رہے تھے بلکہ وہ تھوڑا سا اوپر جا کے بیٹھ رہے تھے. اس کے علاوہ ایک اور پرابلم بڑا یہ ہے کہ جو کراچی کا اسٹیڈیم ہے اس میں جو سائڈ سکرینز لگی ہیں, اس سائڈ سکرینز کا یہ آبزرویشن آئی ہے کہ لوگوں نے جو بکنگز کروائی تھیں وہ سائڈ سکرینز بالکل سامنے آ رہی ہیں, اور تقریباً 50-60 سیٹس ایسی ہیں جن کو بالکل نظر ہی کچھ نہیں آنا. تو پی سی بی نے کہا ہے کہ اس کو جلدی سارٹ آؤٹ کیا جائے, اور یہ کمٹمنٹ بھی کی گئی ہے کہ اس کو چیمپئنز ٹرافی سے پہلے سارٹ آؤٹ کیا جائے گا. بٹ میرے نالج میں ابھی تک اس کو سارٹ آؤٹ نہیں کیا گیا, نہ ہی جنہوں نے ٹکٹس لیے ان کو ریفنڈ کیا گیا ہے. تو یہ تھے سارے پرابلمز وغیرہ. اس کے علاوہ وہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ وہاں پہ لائک لوگوں کو ظاہر ہے کھانے پینے کی بھی ضرورت ہوتی ہے, تو وہ اوور پرائسڈ چیزیں ہوتی ہیں, یا اگر کوالٹی والی چیز ملتی نہیں ہے. تو دوسرا کراچی کے ایشوز یہ بھی ہیں, لوگ کہہ رہے تھے کہ یار ہم تو جابس پہ جانے والے, یونیورسٹیز پہ جانے والے لوگ ہیں جو جابس پہ جاتے ہیں. کراچی کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ اپروکسیمیٹ 7 بجے لوگ وہاں سے فری ہوتے ہیں. اب 7 بجے اگر فری ہوں گے تو وہ میچ کیسے دیکھیں گے جو میچ دن کو سٹارٹ ہوا ہے؟ ڈیفینیٹلی یہ بھی ایک لاجیکل بات ہے. تیسرا لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یار جو سڑکیں ہیں وہ بڑی خستہ تباہ ہیں, ٹریفک جیم ہو جاتی ہے, وہاں تک جاتے جاتے اتنی ضلالت ہوتی ہے کہ لوگ پریفر کرتے ہیں کہ یار ایک سٹیڈیم کے اندر میچ دیکھنے کے لیے جائیں. وہاں پہ بھی آپ کو پہلی پرابلم یہ آتی ہے کہ سائڈ سکرینز لگی ہوئی ہیں, نیچے گرلز لگی ہوئی ہیں, اس سٹیڈیم تک پہنچنے سے پہلے آپ کو جو ہے نا 2 کلومیٹر پیدل چلنا پڑتا ہے, گاڑیاں بڑی دور کھڑی ہیں. پھر سیفٹی ایشوز بھی ہیں, ظاہر ہے لوگوں کو جو پارکنگز وغیرہ ملتی ہیں, پارکنگ پہ لگا کے بھی لوگوں کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ یار کہیں گاڑی جو ہے نا وہ چوری نہ ہو جائے. تو یہ سارے پرابلمز تھیں. اس کے علاوہ اب جیسے یہ فواد خان صاحب ہے, انہوں نے یہی کہا ہے کہ یار میں کراچی اسٹیڈیم گیا ہوں تو 20 دفعہ تو میری چیکنگ ہوئی ہے, کبھی آرمی والے کھڑے ہیں, کبھی پولیس والے کھڑے ہیں, کبھی رینجرز والے کھڑے ہیں. خیر جو سیکیورٹی کنسرنز ہے یار, اس کو اگر لائک ایک پرسپیکٹیو یہ بھی ہے کہ ٹھیک ہے لوگ یار بڑا تنگ ہوتے ہیں, لیکن دوسرا پرسپیکٹیو یہ بھی ہے کہ پاکستان جس چیلنجز سے گزرا ہے, 2009 کے بعد کوئی یہاں پہ میچز وغیرہ ہوئے نہیں, اور چیمپئنز ٹرافی جو ہے وہ تقریباً 28 سال بعد ایک ICC کا میگا ایونٹ ہونے جا رہا ہے. تو ڈیفینیٹلی اس جو چیلنج کو ہم نے فیس کی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے, منیمائز کرنے کے لیے ہمیں اپنا جو سیکیورٹی ہے وہ زیادہ ٹائٹ کرنی پڑے گی. اس کے علاوہ جو ایک مین کنسرن آیا ہے کہ یار TCS کا جو ٹکٹنگ سسٹم ہے وہ بہت لیگ کر رہا تھا, اور اسٹیڈیم کے ساتھ جو ہے نا اس کا کوئی بوتھ وغیرہ جو ہے وہ کہیں کوئی نظر نہیں آ رہا تھا کہ فوراً اگر کسی کو آن دی اسپاٹ ٹکٹ وغیرہ چاہیے تو وہ بھی یہ چیزیں وہاں پہ نظر نہیں آئیں. تو یہ ساری چیزیں, یہ کنسرنز شو کرنے کا مقصد یہ تھا کہ PCB کو اور گورنمنٹ کو اس بات پہ توجہ دینی چاہیے کہ 19 کو جو میچز ہونے ہیں چیمپئنز ٹرافی کے, یہ چلے ایک ٹرائل آپ کا پیریڈ تھا. تو یہ جو سارے کنسرنز ہیں جس کی وجہ سے وہاں پہ ٹکٹس سولڈ آؤٹ نہیں ہوئیں, آدھی عوام نہیں آئی, تو اس کنسرن کو آپ نے مد نظر رکھتے ہوئے اس کا کوئی سولوشن نکالنا ہے, تاکہ کل کو جو کراچی کے اندر میچز ہونے ہیں ان پہ عوام جو ہے نا ان کی وہ جو ہیکٹک سین ہوتا ہے, لوگ بڑی مشکل سے پہنچتے ہیں, کچھ سیکیورٹی کے معاملات کو, انفراسٹرکچر کو, وہاں کی انسائڈ جو ہے اسٹیڈیم کے اندر ویونگ ایکسپیرینس, اور اس کے علاوہ جو باہر پارکنگ کا ایکسپیرینس ہے اس کو تھوڑا سا آسان بنائیں, فلیکسیبل بنائیں, جس سے لوگوں کو وہاں پہ پہنچنے میں اور چیز کو اس میچ کو دیکھنے کے اندر ان کا ایکسپیرینس اچھا رہو. اب آپ اگر کراچی سے ہمیں دیکھ رہے ہیں یا پاکستان کے کسی بھی جگہ سے دیکھ رہے ہیں, آپ کی اپنی کیا آبزرویشن تھی اس پورے میچ کے اندر, یا اگر آپ نے وہاں پہ میچ دیکھنے گئے ہیں یا کسی بھی ایکسپیرینس کی وجہ سے آپ نہیں جا سکے, تو آپ اپنے کمنٹ میں جو ہے اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.